बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा और इसाराना यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। शाद रहें, आबाद रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, थैंक यू वेरी मच। अल्लाह आपको आबाद रखे। दायरे गैर में रहने वाले जो मेरे पाकिस्तानी हैं, जो हमारा असल सरमाया है, उन्हें मेरा बहुत सलाम पहुँचे, उनके लिए ढेरों दुआएं। आज ये मेरा कोई भी जो देखने वाला मेरा व्लॉग है किसी मुश्किल का शिकार है पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, अल्लाह ताला उसकी मुश्किलात को आसान करे, उसकी ज़िंदगी में आसानियाँ दे। कासिम खान साहब के तकरीर के बाद अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान में एक भूचाल आ गया। भूचाल दो आए हैं, दो खानों की वजह से आए। एक कासिम खान की वजह से आया और एक नसीम शाह की वजह से आया। नसीम शाह के एक यॉर्कर ने पूरी मुस्लिम लीग को लगता है क्लीन बोल्ड कर दिया। दूसरी जानिब कासिम खान ने के तकरीर क्या की है, ऐसा लगता है कि मुस्लिम लीग नून को तो उसने किसी हसास जगह पे पैर रख दिया, क्योंकि उसके बाद जो चीखें निकल रही हैं, जो गुफ्तगू सामने आ रही है, जो झूठ, वैसे तो खैर अब बतौर सहाफ़ी मैंने ये देखा है कि कभी भी मुस्लिम लीग नून के वज़रा ने सच नहीं बोला, कोई सा भी मामला हो, लेकिन वो एक बार फिर एक धोखे के ऊपर मबनी मुहिम उन्होंने शुरू की है कि जी कासिम खान ने जो है वो GSP के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा और यूरोपीय यूनियन को ये कहा है कि आप ये स्टेटस ख़त्म कर दें। कल कहीं गुफ्तगू में एक तो कल वो मैंने कहीं गुफ्तगू के अंदर GSP को GPS कहता रहा। वो मोबाइल इस्तेमाल करते हैं ना, तो रास्ते तो मैं याद रहते नहीं है, तो ये मैं GSP कहता रहा। ऐसे बहुत सारे लफ्ज़ मैं गलत कह जाता हूँ, तो मैंने कभी ये नहीं कहा कि मेरे को अल्लामा हुआ, तो मैं को बड़ा PhD स्कॉलर रहा, एक आम सा पाकिस्तानी हूँ, एक आम से पाकिस्तानियों की तरह सोचता और बोलता हूँ। मुझे इस पर कोई वो नहीं है कि मैं आपको कहूँ कि मैं बहुत कोई आलम फाजिल हूँ, एक आम साहब की तरह का इंसान हूँ। आप जैसी ही गुफ्तगू कर रहा होता हूँ, जो दिल की बातें होती है वो कर रहा होता हूँ। तो ये ग्रैंड स्कीम ऑफ प्रेफरेंस जो है यूरोप की, इससे ज़ाहिर है पाकिस्तान के बहुत से मुफादात वाबस्ता हैं। कल से आज़मा बुखारी साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अता तारड़ ने की, पीपल्स पार्टी वालों ने की। अब मैं ये तो नहीं कहूँगा कि यार वो चूँकि इंग्लिश में तकरीर थी तो तर्जुमा उसका जो है आप शायद पूरी तरह नहीं पढ़ सके, सुन सके, मैं नहीं कहूँगा ना। मैं गल कहांगा मैनू की लोड़ है कि कहाँ के जी जो कप्तान के अंदर सीखे, एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, दूसरा ये सीखने को तैयार नहीं है। मैं नहीं कह रहा भाईजान, मेरा ज़िम्मा तोश पोश है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कल PTI वालों ने जिस तरह कासिम खान की उस तकरीर का उर्दू तर्जुमा करके पेश किया, तो उसको मैंने सुना तो उसमें कहीं GSP का कहीं जिक्र नहीं है। अच्छा, मैं भी ज़रा थोड़ा सा अंदर से तो था कि यार GSP दा ताल्लुक तो गरीब अवाम ना ले, तो ये कासिम खान साहब अगर ये ख़त्म करवाने के लिए कर रहे हैं तो इसका मरानों को क्या नुकसान होगा, ठीक है ना। फिर आज कासिम खान ने जनाब फिर एक नवा यार कर मारे है। उन्होंने एक ट्वीट किया है, उसमें कहा हाँ जनाब मैंने ये बात की है कि इमरान खान मेरे वालिद के साथ गैर इंसानी सलूक हो रहा है। मैंने ये कहा कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है, लेकिन मैंने ये कहीं नहीं कहा कि GSP जो है स्टेटस वो ख़त्म कर दिया जाए। उसने कहा क्योंकि इसका ताल्लुक बराह रास्त गरीब अवाम के साथ है। इस सनत से वाबस्ता हज़ारों लोग वाबस्ता हैं, हज़ारों लोग जो हैं वो इस सनत के साथ उनका ताल्लुक बनता है। और उसने कहा मैं ये मुमकिन ही नहीं है कि मैं भाईजान कोई ऐसी बात कहूँ। सॉरी बीच मेरा मोबाइल भी आ जाता है यार, मैं ना मैं देसी सा आदमी, मुझे ना इन गैजेट्स का पता ही नहीं है, पता नहीं कहता हूँ की हो जाए की ना हो जाए। मैं अपने तरफ से तो बहुत तैयारी करता हूँ कि यार कोई बीच में रफड़ ना पड़े मेरी गुफ्तगू के दरमियान, लेकिन माफ़ कर देना भुल चुक लैन देन होंदी है तुहाडे जिहा बंदा वा एवें, मतलब मैं केड़ा टिशन टॉश तेज करके ते भाई बस। तो कासिम खान ने जनाब अली आज फिर एक ट्वीट कर दिया, और वो ऐसा लगता है कि वो ना अपने बाप की तरह एक असाबी जंग लड़ रहा है, एक छह छड़ता है, चीखते ने और फिर नवी गल पा देता है। अब उसने नए ट्वीट में तो सीधा सीधा उसने कहा भाईजान GSP का तो ताल्लुक ही कोई नहीं है मेरी इस सारी बात से, मैं पाकिस्तानी अवाम उसके साथ जुड़े हुए मुफादात के खिलाफ बात ही नहीं कर सकता। ये जो है हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री, ये खाली ये नहीं है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री है यार, इससे कितने हज़ारों लोगों के रिस्क, लाखों लोगों के रिस्क वाबस्ता हैं। इसके साथ कारखानों में काम करने वाले, वहाँ से खेत से शुरू हो जाए और खेत से लेके फैक्ट्री तक, फैक्ट्री से शुरू हो जाए
कि इस प्रोडक्ट्स की तकवील तक, फिर उसके बाद मार्केटिंग तक, मार्केटिंग के बाद एक्सपोर्ट तक लाखों लोग इससे वाबस्ता है, और वो पाकिस्तान के लिए ज़र मुबादला का सबब बनता है। तो मैं उसके खिलाफ की गल कर सकना। तो यही लगता है कि वो हमारे जो दोस्त हैं वो चूँकि इंग्लिश में ज़रा मेरी तरह कमज़ोर है, मेरी भी कंपार्ट थी तो मुझे भी आज तक इंग्लिश नहीं आई। मैं ज़्यादा इंग्लिश पढ़ूँ मैंने चक्कर आन लग पैंदे ने, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚੱਕਰ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਚੱਕਰ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹੀ ਆ ਜਾਂਦਾ है कि जी वो जाके बरतानिया के अंदर वो जो 47 ममालिक हैं उनका जो इंसानी हकूक की कमेटी है उससे खिताब कर रहा है। एक तो यही गल बड़ी बंदे नूं हिला के रख देंदी है कि यार हम तो 2 बंदों से मिले तो हमने अखबारात को कहते हैं साड़ी लीडर छाप दो। तो ये 47 क्या कहते हैं ममालिक से उसने खिताब किया, और उस 47 ममालिक ने उस बात को सुना है गौर से। अब आज इतलात ये है कि बरतानिया के हाउस ऑफ लॉर्ड्स में भी इमरान खान की सेहत के हवाले से काफ़ी लंबी चौड़ी बहस हुई है, और उसमें उन्होंने तशवीश का इजहार किया है। मैं आपको कह रहा हूँ अगर ये ईरान अमेरिका जंग ना होती तो इमरान खान के हवाले से बैनुल अक़वामी तौर पे जो प्रेशर डेवलप होना शुरू हुआ था वो अब तक प्रेशर एक शक्ल इख्तियार कर गया होता। लेकिन बहरहाल जंग ने टलना तो है ही, हमेशा तो कोई जंग रहती ही नहीं है। भावें ट्रंप जेड़ा साडा जो मर्जी के, मुझे लगता है ट्रंप और जवाद अहमद में ना बहुत सारी चीज़ें मिलती जुलती हैं। जब तक जवाद साहब के भी कोई बंदा आके कोई थोड़ी सी खातिर तवाज़ा ना कर दे उन्हें सुकून नहीं मिलता है। हमें लंघते हैं बंदे कोई ना कोई गल ऐसी करते हैं कि वो मुड़ के कुछ कहता तो उन्हें कहते हैं तसल्ली हो गई, मेरा इलाज हो गया। इसी तरह ये ट्रंप है, जब तक इसको इधर उधर से को वो देखे ना, आई एम सॉरी टू से कि मैं जवाद साहब की बतौर सिंगर इज्जत करता हूँ। उन्होंने 2-3 गाने मेरा ख्याल है 1-2 गाने मेरा ख्याल है उनके हिट भी हुए थे। ये वो दौर था जब कोई भी गाता था तो हिट हो जाते थे। मैं उनकी इज्जत करता हूँ, लेकिन जिस तरह उन्होंने खुद अपने हाथों से अपनी आत्मा रो लिया, मुझे लगता है ट्रंप और जवाद अहमद दोनों एक ही जगह पे हैं। ट्रंप भी अपनी आत्मा अपने हाथों से रोल रहा है, लंघदे बंदे नूं कहंदा है कि भाई मेरी तुसीं बेइज्जती करते हो। अब वो जनाब अली पहले उन्होंने कहा जी मैं यूं, अब उन्होंने कहा जी मुझे तो रहबर मानने के लिए तैयार हो गए हैं, अब कुछ हो रहे हैं। लेकिन बहरहाल दुनिया ट्रंप को आहिस्ता आहिस्ता शिट कॉल दे रही है। स्पेन ने इराक से एयरबेस बंद कर दी, उसने अमेरिका को कहा भाई हमारा इस जंग से कोई ताल्लुक नहीं है, हम तुम्हारे हिस्सेदार नहीं है। रूस ने सख्ती से खबरदार किया ट्रंप को। उसने कहा अगर आपने ईरान के जोहरी क्या कहते हैं प्लांट के ऊपर हमला किया तो इससे ताबकारी फैलेगी और इससे दुनिया महफूज नहीं रहेगी। लिहाजा ये जो अपना पागलपन जुनून है, तुम्हारे दिमाग का कीड़ा है, इसको संभाल के रखो। आप मेरी बात याद रखिएगा, खुदा ना करे, अल्लाह ना करे, अगर कभी ऐसा हुआ, अल्लाह ना करे, तो ये ताबकारी के असरात पूरी दुनिया को लपेट में लेंगे। ये वो हिरोशिमा नागासाकी वाला मामला नहीं है। इससे खलीज के अंदर पानी का बुरान पैदा हो जाएगा, पूरी दुनिया के अंदर क्लाइमेट पे असरात पड़ेंगे, दुनिया में जहर हवा में भर जाएगा, लाखों लोगों का जो है जिंदगी जो है वो दाव पे लग जाएगी। तो इस रूस ने बड़ी सख्ती से ये कहा है कि आप इंसान बन जाए, इस तरह का करेंगे, यहाँ से आलमी जंग शुरू हो जाएगी। मेरा ख्याल है कि ट्रंप जैसे जो जुनूनी है, शायद उनके पीछे जो स्क्रिप्ट काम कर रहा है वो यही है कि हमने चाहे कुछ भी हो जाए, हमने तेल के ज़खायर पे कब्जा करना है। मुझे हेनरी किसिंजर याद आ जाता है जिसने अब से 40 साल पहले इंटरव्यू में कहा था कि अमेरिका ने बाय प्लान ये डिज़ाइन तय किया हुआ है कि तेल पैदा करने वाले ममालिक पे कब्जा करना है। वह छठो मैं उधर चला गया। तो आज अमेरिका ईरानी सदर जो हैं वो अवाम में गए, बाज़ार में गए, और अचानक बाज़ार में आके उन्होंने लोगों से मिलना शुरू कर दिया और हाल चाल पूछना शुरू कर दिया। मैं हैरान हो गया कि हालत जंग का मुल्क ईरान, जिसके क़यादत सेफ नहीं है, जिसकी क़यादत को टारगेट किलिंग की जा रही है, जिन पे बराह रास्त हमले हो रहे, उनका सदर बगैर प्रोटोकॉल के बाजार पहुंच गया। और हम एक मुल्क जिसमें जंग नहीं है, उसका पेट्रोल भी महंगा हो गया है, उसके स्कूल भी बंद हो गए हैं, उसकी गड्डियाँ भी बंद हो गई ने, ओदा वजीर आजम 30 गाड़ियों 35 गाड़ियों के अंदर कराची के अंदर ताज़ियत करने पहुंचा हुआ। केड़ी सादगी, कित्थे रह गई सादगी, फौत हो गई, इन्ना लिल्ला है इन्ना ले राजून, तुसी तो सानू सबक सिखाण दे सो।
میں نے تو اتنی سادگی کی کہ گاڑی میں پیٹرول کی جگہ اسے دھکا لگا کے میں کہیں آنا جانا کیا ہوا. آپ 30-35 گاڑیاں لے کے پہنچے ہوئے ہو. یہ آپ کی سادگی. دیکھیں ایرانی صدر کو, اسے کہتے ہیں سادگی, کہ وہ اپنی زندگی داؤ پہ لگا کے پھر رہا ہے اور وہ بازار میں عام آدمی کے پاس چلا گیا بغیر پروٹوکول کے. تھوڑی سادگی نہیں سمجھ آتی ہے. نسیم شاہ کا ایک ٹویٹ جو ہے, نسیم شاہ نے ہمیں کرکٹ میں کچھ نہ کیا ہو, ویسے اس کے وہ 2-3 چھکے ہمیشہ یاد رہیں گے. ایک وہ 2 چھکے جو اس نے آخری 2 بولوں پہ افغانستان کے بولر کو لگائے تھے, اور پھر اس کے بعد اس کے جذبات, اس کے دیدنی تھی. میں کہتا ہوں کہ اس کے اندر ہی از اپ کمنگ ہیرو آف پاکستان. لیکن وہ نے تو کم ہی وکھرا پاتا, وہ تو ہیرو سے بھی سپر ہیرو کی طرف نکل گیا. ٹویٹ انہوں نے ڈیلیٹ کر دیا. وہ کہتا ہے کہ میرا ٹویٹر ہیک ہو گیا تھا. ہیک والا بھی کم شروع ہو گیا نواں, کہ آپ ٹویٹ کریں اس کے بعد کہ میرا ٹویٹر ہیک ہو گیا تھا, پھر آپ وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیں. یہ ہیک ہو کے واپسی بھی ہو جاتی ہے. اس نے کہیں ایک ٹویٹ کیا جس میں مریم صاحبہ جو ہیں وہ قذافی اسٹیڈیم میں کھڑی ہیں, محسن نقوی ہیں پیچھے, خادم ہیں, خادمائن ہیں, اور وہ کھڑے ہیں. اس نے کہیں لکھ دیا کہ وائی شی از ٹریٹڈ لائک اے کوئین ان ایٹ لارڈس. آپ یقین کریں ود اے نو ٹائم وہ ملینز کے اندر ٹویٹ ہو گیا. اور نسیم شاہ ایک آل آف اے سڈن جو ہے وہ لوگوں کی زبان پہ نسیم شاہ ہو گیا. ٹھیک ہے, پھر نون لیگ والوں نے کسی نے اسے کہا یہ یوتھیا ہے, کسی نے کہا اسے ٹیم سے نکال دو, کسی نے کہا اسے افغانستان بھیج دو, کسی نے کچھ. وہ پھر ظاہر ہے وہ ہور کی کہیں گے دوستو, تو اسی کسی دے وہ نازک سی چیز پہ پیر رکھ دو تو پھر کیا ہوگا. نسیم شاہ کے خلاف وہ بانگیں آ رہی ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. لیکن سوال تو یہ ہے کہ اگر کرکٹ گراؤنڈ میں عام آدمی نہیں آ سکتا فیول کی بچت کے لیے, تو یہ عمرہ جو ہیں یہ کیا چنچی کے اوپر بیٹھ کے آئے تھے, یہ سائیکل کے اوپر بیٹھ کے آئے تھے, یا ان کے لیے سادگی یا ان کے لیے پیٹرول کوئی معنی نہیں رکھتا. یہ قوم سے کوئی علیحدہ چیزیں, ویسے تو ہیں علیحدہ چیزیں, لیکن تجھے قوم نے ڈرامہ کیوں کر دو. پھر عام آدمی گراؤنڈ میں نہیں جا سکتا, لیکن مریم صاحبہ پروٹوکول کے ساتھ سڑکاں بند ہو جائیں, گلیاں ہو جائیں, سنجیا تے وچ مرزا یار پھرے, وہ میچ دیکھنے جا سکتی ہیں. اور اگر اس پہ کوئی ٹویٹ کرے تو پھر ہوتی ایسی تھی تیسی. بھائی وہ وسیم اکرم بھی تو ان کے ساتھ کھڑے ہو کے تصویر کھنچا رہا تھا. وسیم اکرم صاحب بھی جو ہے کھڑے تھے, اور وہ کہتے ہیں کہ میں آج جو بھی ہوں خیر عمران خان, لیکن میں نہیں کہتا چلو بھائی وہ تھوڑا اپنا مسئلہ ہے, میں ادھر کی بولا. آپ اس طرح خوش رہنا چاہتے ہیں تو اس طرح خوش رہ لیں, ہمیں اس سے کہہ. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جناب علی نسیم شاہ نے جو یارکر مارا ہے, اور انڈی پر کی یارکر مارا ہے, جنہوں کرکٹ پتا ہو نا, انڈی پر ایسے ہوا میں ایسے کر کے باہر سے اندر آتا ہے, پھر لگ کے وہ اور اندر چلا جاتا ہے. یہ عمران خان کا انڈی پر مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ عمران خان نے انڈیا جب پاکستان آیا ہوا تھا تو اپنے انڈی پر سے اڑا کے رکھ دیا تھا. وشوا ناتھ کو اس نے گیند کی چھٹے سٹمپ پہ, اور وشوا ناتھ نے لیفٹ کی, اور وہ بال اتنا سوئنگ ہوا کہ مڈل سٹمپ اکھڑ گئی. مجھے وہ عمران خان کا تاریخی اسپیل آج تک یاد ہے, جس میں اس نے وہ 2 بھائی تھے نا, ان میں سے ایک کے سر پہ گیند مار دی تھی, اور بعد میں خود ہی بھاگ کے ادھر سر پر بھی دبا دے رہے سر. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ نسیم شاہ نے اپنی زندگی کی بہترین اننگ کھیل لی ہے. اس کے ایک ٹویٹ نے اسے ہیرو بنا دیا. پہلے بھی اس کے اوپر پابندی لگ گئی تھی, نامعلوم کبھی اقرار نہیں کیا تھا کہ اسے کیوں آل آف اٹ سڈن نکالا گیا. کہا جاتا ہے کہ وہ عمران خان کی تصویر کے ساتھ اس کی تصویر ایک ریلیز ہوئی تھی جس کا اسے سبق ملا تھا. اب مجھے لگتا ہے کہ نسیم شاہ کو پھر سبق سکھانے کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ اس کا کیریئر جو ہے وہ داؤ پہ لگ جائے, کیریئر خطرے پہ آ جائے. کیونکہ جس لوگوں کو اس نے چیلنج کیا ہے ان کے اندر نفرت اور بدلے کی بھاونا اتنی ہے کہ آپ کی سوچ جہاں پہ ختم ہوتی ہے وہاں سے ان کی وہ نفرت جو ہے وہ شروع ہوتی ہے. اور جاتے جاتے سن لیں جی, یہ حمزہ علی عباسی کی جو بہن ہیں ڈاکٹر فضیلہ عباسی, ان منی لانڈرنگ کیس میں انہوں نے مجھے لگتا ہے شکنجہ بڑا سخت ہو گیا. اسلام آباد سیشن جج نے عبوری ضمانت ان کی منسوخ کر دی ہے. اب دیکھیں ان لوگوں کے لیے گرفتاریاں بڑی تکلیف دہ ہوتی ہیں, کیونکہ انہوں نے تو کبھی گلی تھا پہ پیر نہیں رکھا ہوتا.
اور پتہ چلا ہے کہ 22 اکاؤنٹ میں 22 ارب روپے جو ہے ان کے آئے، جس کا ابھی تک سمجھ نہیں آئی کہ کیا ہوا. کہتے ہیں کیس بند ہو گیا تھا، لیکن ایف آئی اے نے پھر جو ہے کیا کہتے ہیں درخواست دی کہ جی کیس کھولو. اب اس کے پیچھے مجھے نہیں پتا پولیٹیکل موٹیو کیا ہے یا کیا نہیں ہے. حمزہ عباسی عمران خان کے بڑے قریب کسی دور میں گنے جاتے تھے، اور ابھی تازہ ترین انہوں نے مولا جٹ میں نوری نت کا کردار کیا بڑے ڈیفرنٹ انداز میں. لیکن 22 ارب روپے سے مجھے وہ یاد آ گئی وہ خاتون ماڈل جو تھی ایان علی. کتنے کی وہ ایان علی کو آپ کو پتہ ہے؟ ہمارا قانون کو ذرا تو تھوڑے ستے اٹھاؤ تو صحیح. ان کو پہچانا ایان علی کتنے؟ وہ جو اتنی بڑی منی لانڈرر تھی اور اس کے نام جڑتے تھے جا کے بڑے بڑے لوگوں سے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ جس نے اس کی تفتیش کی تھی ایف آئی اے کے، اس نے تو اس پراسرار حالات میں مارا گیا تھا. کیا یہ پاکستان کے اندر انصاف ہے کہ طاقتور کی طرف جو آنکھیں دیکھے گا ان کی اکھاں کٹتی جان گیا، اس کی طرف کوئی دیکھ نہیں سکے گا؟ آج تک ایان علی کو دوبارہ کسی عدالت نے طلب نہیں کیا. کیا عدالتیں بھول گئی؟ صرف عمران خان رہ گیا ان کے لیے. عمران خان کو انہوں نے صرف یاد رکھنا ہے. ایان علی کے اوپر جو کیسز تھے کیا وہ ختم ہو گئے؟ ایان علی بری ہو گئی ہے؟ نہیں ہوئی تو پھر کیا ہوا ہے؟ ویسے تو آپس کی بات ہے، یہ پاکستان ہے. اس میں ایک شخص پہ منی لانڈرنگ 16 ارب روپے کی میرے خیال ہے منی لانڈرنگ کا کیس چلا. فرد جرم عائد ہونی تھی. جس دن فرد جرم عائد ہونی تھی جج صاحب نے فرد جرم پکڑ کے ڈرامے، یار حد ہوتی ہے یار، آپ کوئی کام ایسا کریں جو لوگوں کو بھی سمجھ آئے. انہوں نے کہا یہ مجھ سے فرد جرم پڑھی نہیں جا رہی، فوٹو کاپی ٹھیک نہیں تو دوجی کرا لو، اسکین کاپی منگا لوں گا جی. یہ کیس جو ہے اگلے ہفتے لگائیں گے کہ 15 دن بعد لگائیں گے. 15 دن بعد جب لگا تو انہوں نے کہا وکیل نے کہا سر وہ ساڈے وزیر اعظم ہو گئے. جج صاحب نے کہا ساڈا سلوٹ ہے. انہوں نے ایسے قانون اگر چلنے ہیں تو اس قانون میں بھی ساڈا ہی سلوٹ ہے. السلام علیکم.